नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम देखने वालों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और दुआ है कि अल्लाह जल्ला शानुहु आपकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। आमीन सुम्मा आमीन। आज के सबक में हम पारा नंबर 28 सूरतुल हश्र उसकी आयत नंबर 15 और 16 और 17 ये 3 आयतें पढ़ेंगे। आपसे गुजारिश करूँगी कि खुदारा आप सबक को सुने, समझे और समझ कर अपनी तजवीद की गलतियों को दुरुस्त करें और सही तजवीद के साथ कुरान पाक की तिलावत करें। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल हश्र मदनिय्यतुम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कमसलिल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम क़रीबन ज़ाक़ू वबाल अम्रिहिम वलहुम अज़ाबुन अलीम। इस आयत में कमसलिल्लज़ीना काफ है, काफ की जगह कौफ कैंची वाला कौफ पढ़ना दुरुस्त नहीं है, क्योंकि अगर हम काफ की जगह कौफ पढ़ जाते हैं तो लफ्ज़ के मानी बदल जाते हैं, जिसकी वजह से मानी बदल जाते हैं और मतलब भी गलत हो जाता है। नाउज़ बिल्लाह कुरान पाक हमारे हक़ में रहमत बनने की बजाय बाइसे बद्दुआ बाइसे अज़ाब बन जाएगा। इसलिए लफ्ज़ों का ख़याल रख कर पढ़े। कौफ की जगह काफ और काफ की जगह कौफ पढ़ना दुरुस्त नहीं है। और इस काफ का मखरज है कि ज़बान का आखिरी हिस्सा जो कव्वे के पास है, कव्वा लटकी हुई खाल को, जो हमारे हलक में लटकी हुई खाल है उसे कव्वा कहते हैं। तो मखरज ऐसे होगा कि ज़बान का आखिरी हिस्सा जो कव्वे के पास है उस आखिरी हिस्से को ऊपर तालू यानी हलक में ना लगाने से काफ निकलता है। काफ कहेंगे, काफ की जगह कौफ कहना दुरुस्त नहीं है। और सा नरम हुरूफ में से है, नरमी से पढ़ेंगे। सा की जगह सीन पढ़ना भी दुरुस्त नहीं है। और सा का मखरज के ज़बान की नोक दोनों दांतों के दरमियान में लाने से सा निकलता है। तो ये लफ्ज़ ऐसे पढ़ा जाएगा कमसलिल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम। बा हरूफ क़लक़ला में से है, क़लक़ला करेंगे। क़ब्लिहिम क़लक़ला मतलब लफ्ज़ को हिलाकर पढ़ना और हिलाकर पढ़ते वक्त आवाज़ पलट कर भी आए। ऐसे क़ब्लिहिम मिन क़ब्लिहिम क़रीबन। क़रीबन की तनवीन पर गुन्ना करेंगे, क्योंकि तनवीन के बाद हरूफ हल्की जो कि 6 हैं, हमज़ा हा आइन हा गैन खा में से कोई लफ्ज़ नहीं है। ऐसे कहेंगे क़रीबन। ये क़ौफ मोटे हरूफ में से है तो मोटा करके पढ़ेंगे। और मोटा करने का तरीका कि ज़बान का आखिरी हिस्सा जो कव्वे के पास है, तालू यानी हलक जो हमारा ऊपर है उसमें उस आखिरी हिस्से को लगाएंगे तो क्या निकलेगा क़ौफ। क़ौफ की जगह काफ कहना दुरुस्त नहीं है। ऐसे कहेंगे क़रीबन। रा के नीचे ज़ेर है, बारीक करेंगे। क़ौफ को मोटा करते करते रा को मोटा नहीं करेंगे। इस फ़र्क को अच्छे से समझ लें कि रा के नीचे ज़ेर है, रा को मोटा नहीं करेंगे, बारीक पढ़ेंगे। और बारीक करने का तरीका कि आपके दोनों होंठ फैल जाए। ऐसे कहेंगे क़रीबन ज़ाक़ू वबाल अम्रिहिम वलहुम अज़ाबुन अलीम। अज़ाबुन की तनवीन पर हम गुन्ना नहीं करेंगे, क्योंकि तनवीन के बाद हरूफ हल्की में से हमज़ा आ गया है, इसलिए इस तनवीन पर गुन्ना नहीं करेंगे बल्कि जल्दी से पढ़ जाएंगे।
عذاب علیم۔ اگلی آیت کمثل الشیطان اذ قال للانسان اکفر۔ کمثل الشیطانی، شیطانی میں غور کریں، اکثر حضرات اس میں غلطی کر جاتے ہیں۔ جب ہم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھتے ہیں تو ایسے پڑھ جاتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، جو کہ غلط ہے۔ شیء کو کھینچنا نہیں ہے۔ اور کیوں نہیں کھینچنا؟ کیونکہ نورانی قاعدے کی تختی نمبر 8 میں ہم یہ بات پڑھ چکے ہیں کہ یا ساکن سے پہلے زبر آ جائے تو وہ یا لین کہلاتا ہے، اور لین کے معنی نرمی سے پڑھنے کے ہیں، کھینچ کر پڑھنے کے نہیں ہے۔ تو ایسے پڑھ جائے گا شیطانی، شیء کو کھینچ کر پڑھنا درست نہیں ہے۔ اپنی اس غلطی کو درست کر لیں، نرمی سے اور جلدی سے پڑھ جائیں۔ کمثل الشیطانی، قا کے اوپر کھڑی زبر ہے، ایک الف کے برابر کھینچیں گے۔ اذ قال، ذال نرم حروف میں سے ہے، نرمی سے پڑھیں گے۔ اذ قال للانسان اکفر، ان پہ نون ساکن کے بعد حروف ہلکی میں سے کوئی لفظ نہیں ہے، غنہ کریں گے۔ انسانی نکفر، جیم وقف جائز کی علامت ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر ہمیں ٹھہرنا بہتر ہے اور نہ ٹھہرنا بھی جائز ہے، تو ہم وقف کر لیں گے للانسان اکفر۔ فلما کفر قال انی بریء منک انی اخاف اللہ، انی اخاف اللہ رب العالمین۔ فلما میں میم مشدد ہے اور میم مشدد پر ہمیشہ غنہ ہوتا ہے، تو غنہ کریں گے، ایسے کہیں گے فلما کفر، کفر غا میں غا کے اوپر زبر ہے تو غا کو اوپر یعنی موٹا پڑھیں گے۔ کفر قال انی میں نون مشدد ہے، غنہ کر کے پڑھیں گے۔ اور اگلا لفظ ہے بریء، اس میں دو باتیں ہیں، پہلی کون سا مد ہے اور غنہ کیوں کر رہے ہیں۔ بری میں کون سی مد ہے؟ اس مد کا نام ہے مد متصل اور مد واجب۔ ہمیں کیسے پتہ چلا؟ کیونکہ حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے۔ حروف مدہ اس میں یا مدہ ہے، یا ساکن سے پہلے زیر آ گئی تو یا مدہ کہلائے گا۔ حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے، اس وجہ سے اس مد کا نام ہوگا مد متصل اور مد واجب، اور اس مد کو ہم 4 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، نہ اس سے کم اور نہ ہی اس سے زیادہ۔ اور دوسری بات، تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے میم آ گیا ہے، تو غنہ کرنے کے ساتھ ساتھ تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے میم آ گیا ہے تو غنہ کرنے کے ساتھ ساتھ ادغام بھی ہوگا۔ ایسے کہیں گے بریء منک، اس نون ساکن پر غنہ کریں گے کیونکہ نون ساکن کے بعد حروف ہلکی میں سے کوئی لفظ بھی نہیں ہے۔ اگلا لفظ ہے انی پر غنہ بھی ہوگا اور مد بھی ہوگا۔ غنہ کیوں ہوگا؟ کیونکہ نون مشدد آ گیا ہے اور نون مشدد پر ہمیشہ غنہ ہوتا ہے۔ اور مد کون سی مد ہے؟ اسے کتنا کھینچیں گے؟ اس مد کا نام ہے مد منفصل اور مد جائز، اور اس کو ہم 3 الف کی مقدار کھینچیں گے کیونکہ حروف مدہ کے بعد حمزہ اگلے کلمے میں ہے۔ حروف مدہ اس میں کیونکہ یا ساکن سے پہلے زیر آ گئی تو یا مدہ کہلائے گا، اور یا مدہ کے بعد حمزہ اگلے کلمے میں آ گیا تو اس مد کا نام مد منفصل اور مد جائز ہوگا، اور اس مد کو ہم 3 الف کی مقدار کھینچیں گے، ایسے پڑھیں گے انی اخاف اللہ۔ لفظ اللہ سے پہلے پیش آ گیا تو لفظ اللہ کو پر یعنی موٹا کر کے پڑھیں گے، اور موٹا کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کے دونوں ہونٹ گول ہو جائیں۔ اخاف اللہ رب العالمین۔ آج کے لیے اتنے ہی سبق، امید کرتی ہوں کہ آپ کو سبق سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ آسان اور صحیح تجوید سیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.